दोस्तों आज की इस वीडियो में बात होगी इतिहास की एक ऐसी मशहूर लड़की के बारे में कि जो देखने में जितनी ज्यादा खूबसूरत थी अंदर से उतनी ही ज्यादा खतरनाक भी थी। इतनी ज्यादा खतरनाक कि इस लड़की ने सिर्फ चंद सालों के अंदर ही अपने अकेले के दम पर पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था। ये लड़की कितनी ज्यादा खतरनाक थी इस बात का अंदाजा हम लोग सिर्फ और सिर्फ इस बात से भी लगा सकते हैं कि हिटलर जैसा इंसान कि जिसने अपने दौर में दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों को झुकने पर मजबूर कर दिया था, वो भी इस लड़की से डरा करता था। और हैरानी की बात यह है कि ये लड़की कोई और नहीं बल्कि हमारे देश भारत के इतिहास के मशहूर शासक यानी टीपू सुल्तान की रिश्ते में पोती थी। लेकिन अब सवाल ये है कि आखिर टीपू सुल्तान की ये पोती इतनी ज्यादा खतरनाक कैसे बन गई थी, और आखिर वो कौन से काम थे कि जिसकी वजह से इस लड़की को न सिर्फ दुनिया को हिला देने वाला माना जाता है बल्कि इसके बारे में ये दावा भी किया जाता है कि हिटलर जैसा ताकतवर इंसान भी इससे कांपा करता था। तो दोस्तों आपको बताते चलें कि ये कहानी शुरू होती है आज से लगभग 100 साल पहले कि जब 1 जनवरी 1914 को रूस के मॉस्को शहर में एक बच्ची की पैदाइश हुई थी। इस बच्ची का पूरा नाम नूर इनायत खान था, जबकि इस बच्ची के वालिद यानी फादर का नाम इनायत खान था। इनायत खान न सिर्फ टीपू सुल्तान के वंशज थे बल्कि भारत देश ही में रहा करते थे। लेकिन क्योंकि टीपू सुल्तान की मौत के बाद अंग्रेजों की तरफ से उनकी औलादों के लिए यहाँ रहना दुश्वार कर दिया गया था, जिसकी वजह से अब टीपू सुल्तान की मौत के बाद उनकी औलादों ने भारत देश को छोड़ना शुरू कर दिया था। इनायत खान भी पहले भारत को छोड़कर लंदन में शिफ्ट हुए, उसके बाद पेरिस में जाकर आबाद हो गए। बात करें अगर इनकी बीवी के बारे में यानी नूर इनायत खान की मां के बारे में तो वो अमेरिका की रहने वाली थी। दोस्तों नूर इनायत खान नाम की ये बच्ची के जो नूर निसा के नाम से भी मशहूर है, ये बचपन से ही म्यूजिक में बहुत ज्यादा दिलचस्पी रखा करती थी। खास तौर से सितार बजाने में नूर निसा नाम की इस बच्ची को महारत हासिल थी। इसके अलावा नूरुन्निसा न सिर्फ कहानी सुनने में दिलचस्पी लिया करती थी बल्कि बच्चों को कहानियां सुनाया भी करती थी। यही वजह है कि आज के दौर में नूरुन्निसा की सारी कहानियों को जोड़कर एक किताब भी पब्लिश की जा चुकी है, जिसके अंदर नूरुन्निसा की तरफ से बयान की गई कहानियों को ही लिखा गया है। मगर दोस्तों बदकिस्मती से अभी नूरुन्निसा की उम्र सिर्फ और सिर्फ 13 साल ही थी कि अचानक से उनके फादर यानी इनायत खान की मौत हो गई। वालिद की मौत की वजह से अब नूरुन्निसा की मां भी डिप्रेशन में रहने लगी थी, जिसकी वजह से अब घर की सारी जिम्मेदारी कम उम्र नूरुन्निसा पर आ चुकी थी, क्योंकि उस वक्त सारे भाई बहनों में नूरुन्निसा ही सबसे बड़ी थी। नूरुन्निसा ने अपनी फैमिली को चलाने के लिए कभी पियानो बजाया तो कभी बच्चों की कहानियां लिखी। इसके अलावा नूरुन्निसा ने फ्रांस के रेडियो डिपार्टमेंट में एक नौकरी भी हासिल कर ली थी, जिसके जरिए से अब वो अपना घर बार चलाने लगी थी। लेकिन दोस्तों ये वही दौर था कि जब हमारी दुनिया में सेकेंड वर्ल्ड वॉर यानी दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो चुका था, और दूसरे विश्व युद्ध में जब हिटलर की जर्मन फौज ने फ्रांस पर हमला किया था तो उस वक्त नूरुन्निसा की उम्र लगभग 26 साल थी। अब क्योंकि नूरुन्निसा की जिंदगी का ज्यादातर हिस्सा फ्रांस में ही गुजरा था तो इसीलिए नूरुन्निसा को फ्रांस के चप्पे चप्पे और फ्रांस के बच्चे बच्चे से मोहब्बत थी। जब जर्मन ने फ्रांस पर कब्जा किया तो और लोगों की तरह ही नूरुन्निसा ने भी हिटलर के खिलाफ फ्रांस की जंग आज़ादी में हिस्सा लेने का फैसला किया। दोस्तों सबसे पहले नूरुन्निसा को फ्रांस के आला अधिकारियों की तरफ से ये जिम्मेदारी दी गई थी कि वो खुफिया इंफॉर्मेशन को इधर से उधर पहुंचाएं, क्योंकि दोस्तों नूरुन्निसा ने एक लंबे वक्त तक रेडियो डिपार्टमेंट में काम किया था, जिसकी वजह से उनको न सिर्फ रेडियो बल्कि वायरलेस टेक्नोलॉजी के बारे में भी अच्छी जानकारी थी, और एक लंबे वक्त तक वो ये काम अंजाम देती रही थी। और इस तरह से वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर की पहली महिला वायरलेस ऑपरेटर भी बन पाई थी। लेकिन दोस्तों अगर उन्होंने इतना ही किया होता तो शायद आज उनको कोई याद नहीं रखता, बल्कि असली खेल तो इन सारी चीजों के बाद शुरू हुआ था, क्योंकि इस मिशन के बाद अब धीरे धीरे नूरुन्निसा फ्रांस के बड़े बड़े अधिकारियों की नजर में आ गई थी और उनकी काबिलियत को हर कोई पहचानने लगा था। और इसी काबिलियत का ही नतीजा था
کہ اچانک سے نور النساء کو برٹین کی خفیہ ٹیم کی طرف سے ایک خطرناک جاسوس بنا کر فرانس کے اس علاقے میں بھیجا گیا تھا کہ جس علاقے پر ہٹلر کی جرمن فوج کا قبضہ ہو چکا تھا، اور جاسوسی کے لیے بھیجنے سے پہلے باقاعدہ برٹین کی طرف سے ان کو ایک لمبی اور ایڈوانس ٹریننگ بھی دی گئی تھی، اور بعد میں ایک نرس بنا کر جرمن کی نازی فوج میں داخل کر دیا گیا تھا۔ ایک نرس بن کر وہ برٹین کے لیے لگ بھگ لگاتار 3 مہینے تک کام کرتی رہی تھیں اور نازی فوج کی بڑی بڑی انفارمیشن برٹین تک پہنچاتی رہی تھیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس دور میں نازیوں کے ہوش اڑ گئے تھے، کیونکہ ان کے بڑے بڑے ایکسپرٹس لگاتار کوششیں کرنے کے باوجود بھی یہ پتہ نہیں لگا پا رہے تھے کہ آخر ہم لوگوں کی انفارمیشن کہاں سے اور کس طرح سے لیک ہوتی ہے، کیونکہ ان کو ذرہ برابر بھی اس بات کا یقین نہیں تھا کہ جس کو وہ ایک خوبصورت اور معصوم سی نرس سمجھتے ہیں، وہ دراصل اندرونی طور پر ان کی سب سے بڑی جاسوس ہے۔ دھیرے دھیرے جہاں ایک طرف نور النساء جرمن فوج کی سب سے بڑی دشمن اور سب سے بڑی تلاش بنتی جا رہی تھیں، تو وہیں دوسری طرف ہٹلر کے دشمنوں یعنی فرانس اور برٹین جیسے دیشوں کے لیے یہ سب سے بڑی ہیرو بھی بنتی جا رہی تھیں، کیونکہ اس دور میں ہٹلر کے دشمنوں کے لیے اس کا سب سے بڑا ہتھیار نور النساء ہی بن چکی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اب جرمن کے ایکسپرٹس نے بھی بڑی تیزی کے ساتھ اس خطرناک جاسوس کو ڈھونڈنا شروع کر دیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جرمن فوج نور النساء کو کبھی نہیں پکڑ پاتی، مگر بدقسمتی سے نور النساء کے ساتھ ایک ایسی عورت نے غداری کی کہ جو نور النساء کے بہت زیادہ قریب ہوا کرتی تھی، مگر اندرونی طور پر نور النساء کی کامیابیوں سے جلا کرتی تھی۔ آخرکار 13 اکتوبر 1943 کو نور النساء کو جاسوسی کے جرم میں گرفتار کر لیا گیا، لیکن نور النساء نام کی یہ خوبصورت اور طاقتور لڑکی جرمن پولیس کے لیے بھی لوہے کے چنوں سے کم ثابت نہیں ہوئی، کیونکہ جرمن پولیس نے سب سے پہلے بہت ساری چیزوں کا لالچ دے کر نور النساء کا منہ کھلوانا چاہا، مگر نور النساء کسی بھی حالت میں اپنا منہ کھولنے کے لیے راضی نہیں تھیں۔ آخرکار اس کے بعد اب جرمن کے بڑے بڑے ایکسپرٹس نے اس لڑکی کے اوپر ظلم و ستم کرنا شروع کر دیا، باقاعدہ کیمپ کے اندر بند کر کے ایک لمبے وقت تک ظلم و ستم کیا جاتا تھا، تاکہ کسی بھی طرح سے نور النساء کے منہ سے وہ ساری انفارمیشن قبولوائی جا سکے کہ جس سے ہم لوگوں کو فائدہ پہنچے، لیکن یہ لوگ لاکھ کوششوں کے باوجود بھی اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکے۔ نور النساء پر ظلم و ستم کا یہ خطرناک پہاڑ لگاتار لگ بھگ 10 مہینے تک توڑا گیا تھا، اور اس پورے دور میں نور النساء نے کئی بار فرار ہونے کی بھی کوشش کی تھی، مگر وہ ہر بار ناکامیاب رہیں۔ مگر حیرانی کی بات یہ ہے کہ اتنا سارا ظلم و ستم کرنے کے باوجود بھی جرمن کے بڑے بڑے ایکسپرٹس نور النساء کے منہ سے کوئی اہم انفارمیشن اگلوانا تو دور بلکہ ان سے ان کا اصلی نام تک نہیں اگلوا سکے تھے، جو اس بات کو دکھاتا ہے کہ آخر نور النساء اندرونی طور پر کتنی زیادہ مضبوط تھیں۔ آخرکار ستمبر 1944 میں جرمن کے ایکسپرٹس نے پریشان ہو کر نور النساء کے سر میں گولی مار کر ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا تھا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ٹیپو سلطان کی نسل میں پیدا ہونے والی اس طاقتور لڑکی کو ہمارے دیش بھارت میں بھلے ہی بہت کم لوگ جانتے ہوں، لیکن برٹین میں آج بھی ان کو ایک نیشنل ہیرو کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ ان کی کہانی پر نہ صرف بہت ساری کتابیں لکھی گئی ہیں بلکہ بہت ساری موویز اور ویب سیریز بھی بنائی جا چکی ہیں۔ اس کے علاوہ UK کے اندر آپ ان کے اسٹیچو کو بھی بڑی آسانی کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وقت وقت پر UK کی کرنسی پر ان کی فوٹو کو لگانے کی مانگ بھی اٹھتی رہتی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کو ابھی تک UK کے سارے بڑے بڑے سمانوں سے نوازا جا چکا ہے۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔